मैंने अगले 2 घंटे में लगभग निस्फ किताब पढ़ डाली, मगर सही मानों में मतलब की कोई चीज नजर न आई। मैं मायूस होने लगा था कि अचानक लगभग 3/4 सफ़े पर होमी जे भाभा के हाथ के लिखे एक तबसरे ने मेरी तवज्जो हासिल कर ली। उसने लिखा था, डियर रतन, हमारे प्लांट में काम करने वाले सब इंजीनियर और कारकुन अपने काम के माहिर हैं, इसलिए SL1 जैसे हादसे का मुझे कोई अंदेशा नहीं, मगर मैं कुदरती आफत के नतीजे में रिएक्टर को नुकसान पहुंचने के बारे में जरूर फिक्रमंद हूँ। खास तौर पर रिएक्टर्स को ठंडा रखने के लिए पानी की सप्लाई के इंतजामात से मैं पूरी तरह मुतमईन नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि हम दोनों मिलकर दिल्ली जाएं और पंडित जी और श्रीमती इंदिरा गांधी को एक बार फिर कायल करने की कोशिश करें कि रिएक्टर्स में थोरियम का रिएक्शन शुरू होने से पहले रिएक्टर्स को पानी पहुंचाने वाले सीमेंट के पाइपों को स्टील के पाइपों से तब्दील कर दिया जाए। हमें उन्हें बताना होगा कि सीमेंट के पाइप किसी भी हल्के से ज़लज़ले के नतीजे में टूट सकते हैं, हत्ता कि किसी समंदरी तूफान के नतीजे में सैलाबी रेले भी डैम से जुड़े इन पाइपों में दरारें डाल सकते हैं। मुझे अपनी रगों में लहू की गर्दिश तेज होती महसूस हुई। मैं किसी ऐसी ही मालूमात की उम्मीद में तो इस किताब में सर खपा रहा था। मैंने बेताबी से आगे बढ़ा। भाभा ने लिखा था, हम उन्हें समझाएंगे कि सीमेंट के पाइप टूट गए या उनमें दरारें आ गईं तो उन्हें मुरम्मत नहीं किया जा सकेगा और मुतबादिल पाइप नस्ब करने तक रिएक्टर्स का दर्जा हरारत इतना बढ़ जाएगा कि उनकी अंदरूनी रॉड्स और प्लेटें पिघल जाएंगी और प्लांट कम से कम 2 साल के लिए नाकारा हो जाएगा और स्टील के पाइपों की लागत से 50 गुना नुकसान बर्दाश्त कर पाएगा। आइंदा सत्रों में भाभा ने इस मुमकिना सूरत हाल की संगीनी बयान करने का सिलसिला जारी रखा। उसने लिखा, हमें ये भी साफ साफ बताना होगा कि जब तक हम अपने प्लांट में जौहरी मवाद की अफजूदगी शुरू नहीं करते, किसी हादसे की सूरत में सिर्फ माली या महदूद जानी नुकसान ही का खदशा है, मगर 6 माह बाद मजीद 4 रिएक्टर्स की तामीर मुकम्मल होने और तमाम रिएक्टर्स में थोरियम का इस्तेमाल शुरू होने के बाद किसी छोटे से हादसे के नतीजे में भी लाखों अफराद ताबकारी की जद में आ सकते हैं। हमारा प्लांट तारापुर कस्बे से ज्यादा दूर नहीं है। हम कोई ऐसा खतरा मोल लेने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। यहाँ तक मुताला करते करते मेरा जहन किताब के मुंदरिजात से हटकर सोच की पींगे उड़ाने लगा। मैंने जल्दी जल्दी किताब के बाकी सफ़हात पलटे। पता चला कि ये भाभा का तहरीर करदा तबसरा आखिरी था। उसने आगे भी कुछ सफ़ों पर निशानात लगाए थे, मगर मुझे उनमें कोई काबिल तवज्जो बात नजर न आई। मैंने किताब बंद कर दी और गहरी तवज्जो से सोचने लगा। रफ्ता रफ्ता मेरे जहन में काफी हद तक वाज़े लाह अमल तश्कील पाने लगा। मैंने उसे कोई हतमी शक्ल देने का मामला असलम अली से तफसीली मशवरे तक मुलतवी कर दिया। उसके साथ अब तक की रफाकत से साबित हुआ था कि बहुत से मामलात में उसका जहन मुझसे बहुत बेहतर काम करता है। इस दौरान में मेरी भूख शिद्दत इख्तियार कर गई थी, जबकि रतन के दफ्तर के बाकी स्टाफ की छुट्टी होने और कैंटीन का बावर्ची खाना असलम अली के कब्जे में आने में जाने कितनी देर लगने वाली थी। वो मैदान साफ होने के बाद कुछ खाने पीने का बंदोबस्त कर सकता था, ताहम मुझे ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। इससे पहले कि मेरी भूख नाकाबिले बर्दाश्त होने लगती, मुझे कदमों की आहट सुनाई दी। मैंने ये यकीन होने के बावजूद एक बार फिर एहतियातन डिग्गी बंद कर ली कि वो असलम अली ही हो सकता है। चंद ही सानियों में डिग्गी पर हल्की सी दस्तक हुई। आवाज आई, जल्दी खोलो भाई, भूख से बुरा हाल है। असलम की आवाज पहचानते ही मैंने डोरी ढीली छोड़ दी। डिग्गी का ढक्कन ऊपर उठते ही मुझे असलम अली का मुस्कुराता चेहरा नजर आया। उसने ब्रिटानिया बिस्किट का खुला हुआ पैकेट मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, गुजारा करो भाई, कुछ देर के बाद इंशाल्लाह बाकायदा खाने का भी बंदोबस्त कर दूंगा। चाय भी लाने की कोशिश कर रहा था, मगर फिर इरादा तर्क कर दिया। ये पैकेट तो लिबास में छुपा कर ले आया। चाय, बावर्ची और ड्राइवर किसी न किसी की नजरों में आ जाती। मैंने कहा, खैर है यार, चलो अपना और मेरा मुंह मीठा करो, फिर एक खुशखबरी सुनाता हूँ। असलम ने पैकेट से बिस्किट लेते लेते हाथ रोक लिया और फिर खुशी और जोश भरे लहजे में कहा, वाह मेरे भाई, तुम्हारा वाकई कोई जवाब नहीं। इतनी देर में पूरी किताब पढ़ डाली और अपने मतलब की मालूमात भी हासिल कर ली। क्या इस किताब से कोई काम का आइडिया मिला है? मैंने कहा, यही समझ लो। इस किताब में तो शुरू से आखिर तक अमेरिका के एक एटमी प्लांट में होने वाले संगीन जानलेवा हादसे के असबाब और नताइज के बारे में तफसीली तज्जिया और मालूमात हैं, मगर भाभा ने किताब में मुख्तलिफ जगहों पर जो तबसरे और रतन के लिए हिदायत तहरीर की हैं, उनसे ही एक लाह अमल जहन में तश्कील पा रहा है। तुम दफ्तर खाली होने के बाद फुर्सत से आओ तो तफसील से बात करेंगे। असलम अली ने कहा, बहुत खूब, बस अब बहुत ज्यादा देर नहीं लगेगी। तुमने तो मुझे ये बताकर शदीद बेताबी में मुब्तला कर दिया है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, कुछ देर और सब्र कर लो भाई, अभी बताने का कोई फायदा नहीं। हमें कच्चे पक्के लाहे अमल के सारे पहलू पर गौर करने के लिए सर जोड़कर बैठना पड़ेगा। फिलहाल तो सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि अगर कोई नागहानी सूरत हाल दरपेश न हुई तो मेरे ख्याल में कामयाबी के इम्कानात काफी रोशन हैं।
اور سب سے قابل ذکر بات یہ ہے کہ ہماری کاوش کامیاب ہونے کے نتیجے میں کسی بے گناہ کو جانی یا مالی نقصان پہنچنے کا خطرہ بہت کم ہے۔ اسلم علی نے ایک اور بسکٹ لیتے ہوئے مسرور لہجے میں کہا، اس سے اچھی بھلا کیا بات ہو سکتی ہے؟ ہم تو اپنے وطن کی سلامتی کے خواہش مند ہیں۔ معصوم مخلوق خدا کو نقصان پہنچانے کی تو ہمارا مذہب اجازت دیتا ہے اور نہ ہماری تہذیب۔ بھوک کی شدت میں وہ بسکٹ بیش بہا نعمت ثابت ہوئے۔ پیکٹ ختم ہونے پر اسلم علی جانے لگا تو میں نے کتاب اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اسے گاڑی میں رکھ دو، فی الحال مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے کتاب مجھ سے لی اور کہا، اب کچھ ہی دیر میں ڈرائیور وقفے سے اپنے صاحب لوگوں کو ساتھ لیے گاڑیوں میں بٹھا کر رخصت ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہاں کا باورچی اور اس کا معاون بھی بس چھٹی کرنے ہی والا ہے، اس لیے کم از کم آدھ پون گھنٹے تک محتاط رہنا، کہیں کوئی ٹہلتا ہوا ادھر نہ نکلے۔ ڈگی بے شک کھلی رکھو مگر آہٹوں پر کان لگائے رکھنا۔ میں نے کہا، تم فکر نہ کرو یار، میں بس تھوڑی جگہ کھلی رکھوں گا اور پوری احتیاط سے کام لوں گا۔ اسلم نے اس بات میں سر ہلایا اور میدان صاف ہوتے ہی میرے پاس آنے کا وعدہ کر کے رخصت ہو گیا۔ اس کے جاتے ہی میرا دماغ ایک بار پھر کچھ دیر پہلے ذہن میں جنم لینے والے منصوبے کے خد و خال اور باریکیوں پر غور کرنے لگا۔ کام آسان نہیں ہے مگر ظاہر ہے اس کی توقع بھی حماقت ہوتی، جبکہ خطرہ تو اتنا سنگین تھا کہ جان بچا کر نکل جانا بھی خوش قسمتی ہوگی۔ سچ یہ ہے کہ مجھے زندگی سے محروم ہونے کا خوف تھا نہ پرواہ، بس یہ خواہش تھی کہ جان جانے سے پہلے اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں۔ جیسے میں سوچتا گیا، میرے ذہن میں یہ خیال پختہ ہوتا گیا کہ اس کارروائی میں کامیابی یا ناکامی دونوں صورتوں میں یہاں سے زندہ بچ نکلنے کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کے ساتھ مجھے اسلم علی اور اپنی ایک انتہائی سنگین غلطی کا بہت شدت سے احساس ہوا۔ کافی ذہن لڑانے کے بعد اس غلطی کے ازالے کی مجھے ایک ہی صورت نظر آئی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اسلم علی سے سامنا ہوتے ہی اسے اپنے خیال سے آگاہ کروں گا۔ اس کے بعد میں نہایت بے چینی سے اسلم علی کا انتظار کرنے لگا۔ اس نے واقعی واپسی میں زیادہ دیر نہ لگائی، مگر 30-40 منٹ کا وہ وقفہ میرے لیے اعصابی عذاب بن گیا۔ اضطراب کی لہر بار بار مجھے پہلو بدلنے پر مجبور کر رہی تھی۔ خدا خدا کر کے مجھے اسلم علی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میری بے قراری کا یہ عالم تھا کہ میں نے احتیاط کے سب تقاضے نظر انداز کر کے ڈگی کھول دی۔ اسلم نے خوشگوار لہجے میں کہا، اس ڈڑبے سے باہر نکل آؤ بھائی، اب کوئی خطرہ نہیں۔ میں نے اچھل کر باہر نکلنا چاہا مگر بے ساختہ کراہ نکل گئی۔ اتنے گھنٹوں تک مسلسل مڑے رہنے کی وجہ سے ان میں خون کی گردش لگ بھگ رک گئی تھی اور اچانک ہلانے کی کوشش پر ہڈیاں چٹکنے کے ساتھ درد کی انتہائی شدید لہریں اٹھی تھیں۔ اسلم نے میری کیفیت سمجھتے ہوئے بازو کا سہارا دے کر مجھے ڈگی سے باہر نکلنے میں مدد دی، مگر مجھے فوراً احساس ہو گیا کہ میں کم از کم فوری طور پر اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہوں۔ خود کو زمین پر گرنے سے بچانے کے لیے مجھے جلدی سے اسلم علی کا شانہ تھامنا پڑا۔ اسلم نے محبت اور ہمدردی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ کہا، مجھے اندازہ ہے تمہاری ٹانگوں کا کیا حال ہے بھیا، 2-3 بار میں بھی ایسی آزمائش سے 2-4 ہو چکا ہوں۔ تم میرا سہارا لے کر گاڑی میں بیٹھ جاؤ، میں تمہاری ٹانگوں کی فرسٹ کلاس مالش کرتا ہوں۔ خون کی روانی بحال ہوتے ہی ایک دم فٹ فاٹ ہو جاؤ گے۔ میری حالت ایسی نہیں تھی کہ اس کی خلوص بھری پیشکش ٹھکرا پاتا۔ میں بری طرح لنگڑاتا ہوا اسلم علی کو معذور کی لاٹھی کے طور پر استعمال کر کے گاڑی کی عقبی نشست پر ترچھا ہو کر بیٹھ گیا۔ اس کے ساتھ ہی میرا ہمدم میرا ساتھی میرے پھیلے ہوئے پیروں کی ماہرانہ انداز میں مالش کرنے لگا۔ پنڈلیاں، گھٹنوں کے عقبی پٹھے اور ان سے اوپر کا رانوں کا حصہ پوری دل جمعی سے مٹھیوں میں میرے دکھتے رگ پٹھے بھینچے جانے دبانے سے مجھے پہل تو اتنی تکلیف ہوئی کہ بے ساختہ چیخیں روکنے کے لیے مجھے خاصی جد و جہد کرنا پڑی۔ اسلم علی نے وقتی طور پر اپنی طاقتور انگلیوں کی جکڑ ہلکی کر دی، مگر پھر رفتہ رفتہ اس کی ماہرانہ مٹھی چاپی سے مجھے بے پناہ لطف اور راحت محسوس ہونے لگی، بلکہ سرور بخش نشہ سا ہونے لگا۔ وہ میری کیفیت سے بخوبی آگاہ تھا۔ اس نے انگلیوں کی گرفت ایک بار پھر مضبوط کر دی۔ اب مجھے درد محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں مجھے اپنی ٹانگوں کی توانائی پوری طرح بحال ہوتی محسوس ہوئی۔ میں نے اسلم علی کا شکریہ ادا کر کے ہاتھ روکنے کو کہا، مگر اس نے سنی انسنی کر دی۔ میں نے خوشگوار لہجے میں کہا، بس کرو بھائی، مجھے نیند آنے لگی ہے، ایسا نہ ہو کہ میں یہیں انٹا غفیل ہو جاؤں اور ہمارا مشن تھرے کا دھرا رہ جائے۔ اس نے ہاتھ روک لیے اور ہنستے ہوئے کہا، اب پتہ لگا میں نے تمہارے رتن کے بنگلے سے ہی ڈگی میں چھپ کر یہاں آنے کے ارادے کی کیوں مخالفت کی تھی۔ ابھی تو چند منٹ کی مالش سے تمہارے پیروں میں خون کی گردش بحال ہو گئی ہے۔ تم پہلے رتن کے بنگلے میں ڈگی میں چھپ کر روانگی کا انتظار کرتے، پھر راستے میں مڑی ٹانگوں کے ساتھ دھچکے کھاتے اور اس کے بعد کئی گھنٹے یہاں گٹھڑی بنے پڑے رہتے تو تم سچ مچ کئی دنوں کے لیے ٹانگوں سے معذور ہو جاتے۔ میں نے کہا، یہ تو تم ٹھیک کہہ رہے ہو یار، میں اسی لیے تو تمہاری ہر بات چپ چاپ مان لیتا ہوں۔
उसने शरारत भरे लहजे में कहा, शाबाश, अब की है ना समझदारी वाली बात। अब तुम अच्छे बच्चे की तरह बाहर निकलो और थोड़ी सी उछल कूद करके टांगों की मुकम्मल तवानाई बहाल कर लो। तब तक मैं गाड़ी के ठीक ठाक स्पार्क प्लग निकाल कर खराब प्लग लगा देता हूँ। मैंने खुशगवार लहजे में कहा, अब इस जहमत की जरूरत नहीं है भाई, गाड़ी में उसी के ठीक वाले प्लग लगे रहने दो। असलम ने हैरानी से मेरी तरफ देखा, बोला, मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझा। ये मंसूबा तो हम दोनों ने मिलकर बनाया था और तुमने गाड़ी यहीं रोके रखने की ये तरकीब बहुत पसंद की थी। अब ये इरादा कब और कैसे बदल गया? मैंने कहा, कहीं इत्मीनान से बैठकर बातें करते हैं। मुझे यकीन है मेरे दलाइल सुनकर तुम भी मुझसे मुत्तफिक हो जाओगे। साथ ही इतनी अहम बात नजरअंदाज करने पर मेरी तरह तुम्हें खुद पर भी गुस्सा आएगा। असलम अली के चेहरे पर हैरानी और तफक्कुर के असरात उभरे। बोला, यार ऐसी क्या बात हो गई? तुमने तो मुझे फिक्र में डाल दिया है। रास्ता साफ है, अंदर चलो। मैं इस अचानक तब्दीली की वजह जानने के लिए बेताब हूँ। मैंने कहा, रतन तो नहीं निकल आएगा इस तरफ, खामखा मसला खड़ा हो सकता है। असलम ने कहा, तुम फिक्र न करो, वो इस वक्त सोफे पर खराटे ले रहा है। मुझे कहकर सोया है कि 2 घंटे के बाद जगा देना। खाना खाकर 1.5-2 घंटे में बाकी काम निपटा दूंगा। मैंने इत्मीनान भरे लहजे में कहा, फिर तो ठीक है, चलो मैं खाना पकाने में तुम्हारी मदद करता हूँ। इस दौरान मैं सारी बात भी बता दूंगा। हम दोनों आगे पीछे चलते ड्राइवरों के ठिकाने की तरफ चल दिए। असलम अली के इत्मीनान दिलाने के बावजूद मैंने कई मर्तबा अंग्रेजी हर्फ की शक्ल में बनी दफ्तरी इमारत की तरफ देखा, मगर मुझे किसी इंसान की झलक दिखाई न दी। एटमी प्लांट के जायजे के लिए मुझे इमारत के सामने वाले हिस्से की तरफ जाना पड़ता, ताहम मुझे लोगों के बोलने या किसी और सरगर्मी की आवाजें नहीं सुनाई दी। हम उस रेस्तरां नुमा जगह पहुंचे तो मैंने देखा कि उस हॉल नुमा कमरे का एक हिस्सा फर्शी नशिस्त गाह के तौर पर इस्तेमाल होता था। फर्श पर मोटी दरी और उसके ऊपर चांदनी बिछी हुई थी। साथ ही 5-6 गाव तकिए रखे थे। वहां एक तरफ मेज कुर्सियां भी रखी थी, मगर उनकी हालत देखकर लगता नहीं था कि उन्हें इस्तेमाल किया जाता होगा। असलम ने मुझे जायजा लेते देखकर खुशगवार लहजे में कहा, यहाँ बैठकर हम सब खाना खाते हैं, मगर सच्ची बात यह है कि खाने से ज्यादा यहाँ ताश की बाजियां जमाई जाती हैं। ₹2 रुपए, कभी कभार 5-10 रुपए की शर्त भी लग जाती है। तुम्हारे भाई ने पहले ही दिन रम्मी की 3 बाजियां जीत कर पूरे 15 रुपए कमाए थे और खुद को उस्ताद भी मनवा लिया था। मैंने कहा, अरे वाह भैया, इस फन के भी माहिर हो। शतरंज तो गुजारे लायक आती है, मगर ताश के तो बस 1-2 आसान खेल ही आते हैं मुझे। असलम ने कहा, रमी में असल में हाजिर दिमागी और हिसाब किताब में महारत काम में आती है भैया। आपको एक एक पत्ता याद रखना पड़ता है। चिड़िया के कितने पत्ते सामने जा चुके हैं, कितने अभी बाकी हैं। जो आ चुके हैं उनमें से कौन कौन से बड़े पत्ते अभी आने बाकी हैं। इक्का बादशाह तो निकल चुके हैं और बेगम और गुलाम बाकी रह गए हैं। ताश के ज्यादा खेलों में बस यही उलट फेर जहन में रखना पड़ता है। हाँ, बाज औकात किस्मत का मेहरबान होना भी जितवा देता है, मगर माहिर खिलाड़ी अपने दाव पेच से मुखालिफ के हाथों में मौजूद बड़े पत्ते भी जाया करवा देते हैं। अचानक वो खामोश हो गया और फिर बोला, दाव पेच से याद आया भैया, अब फटाफट बता दो कि गाड़ी के स्पार्क प्लग बदलने से क्यों रोका है? कौन सा नया दाव तुम्हारे जहन में आया है? उसकी बात सुनकर मैंने संजीदा होते हुए कहा, भाई मुझे एहसास हुआ है कि हम दोनों एक साथ मिलकर यहाँ कार्रवाई में हिस्सा लेने का इरादा करके बहुत संगीन गलती के मुर्तकिब होने वाले थे। मैंने असलम अली की तरफ देखा, उसकी तजस्सुस भरी नजरें मुझ पर ही जमी हुई थी। मैंने बात आगे बढ़ाई, कहा, यार खुदा जाने हम यहाँ अपना कोई मकसद हासिल कर पाएंगे या नहीं, मगर एक बात साफ है, ऐसी किसी कोशिश के दौरान या बाद में जान बचाकर यहाँ से निकल जाना बहुत मुश्किल होगा। बेशक ऐसा भी हो सकता है कि हम यहाँ से खैर आफियत फरार होने में कामयाब हो भी जाएं, लेकिन अगर हम दोनों यहाँ जान से हाथ धो बैठे तो कई बार जान की बाजी लगाकर हासिल की गई उन अमानतों का क्या होगा जो हमारे वतन की सलामती के लिए जबरदस्त अहमियत रखती हैं और जो हमें अब तक दिल्ली पहुंचा देनी चाहिए थी ताकि उन्हें जल्द से जल्द अपने वतन भिजवाया जा सके। मैंने अपनी बात मुकम्मल करके असलम अली की तरफ देखा। उसने महज लम्हों तक गौर करने के बाद गंभीर लहजे में कहा, तुम ठीक कह रहे हो भाई, हमसे वाकई संगीन गलती सरजद हुई है। इस तरह के संगीन बल्कि जानलेवा मामले में कूदने से पहले हमें अनमोल अशिया मंजिल तक पहुंचा देनी चाहिए। मैंने कहा, अल्लाह का शुक्र है हमें बर वक्त अपनी गलती का एहसास हो गया। अब हमें मंसूबे में ये तब्दीली करना पड़ेगी कि तुम आज रात रतन के साथ वापस सूरत जाओगे। मेरी तरफ से इस प्लांट में कार्रवाई की कोशिश कामयाब रहे या नाकाम, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि वो खजाना लेकर पहली फुर्सत में दिल्ली रवाना हो जाओ। मेरा ख्याल है इस सूरत हाल में तुम्हें रतन से रुखसत की इजाजत लेने या उसे रवानगी की इत्तला देने की भी जरूरत नहीं। असलम ने संजीदा लहजे में कहा, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो यार, मगर मेरा ख्याल है फिलहाल इतना काफी है कि मैं रतन के साथ आज रात सूरत वापस चला जाऊं और तुम्हारी आज रात की कार्रवाई के हवाले से किसी अच्छी खबर का इंतजार करूं। मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत पर कामिल यकीन है।
وہ نہ صرف تمہیں بھرپور نصرت سے نوازے گا بلکہ تم یہاں سے بخیر و عافیت نکلنے میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، مگر یہ تو بتاؤ کہ تم نے اب تک کیا سوچا ہے؟ میں نے کہا فی الحال تو بس سوچا ہی ہے، کوئی حتمی لاہ عمل تم سے مشورے کے بعد ہی بناؤں گا۔ بات کچھ یوں ہے بھائی کہ اس ایٹمی پلانٹ کے کرتا دھرتا ہومی جے بھابا نے اس کتاب میں جو کچھ لکھا ہے اسی میں سے اللہ کی خصوصی کرم نوازی سے مجھے ایک راہ سوجھی ہے۔ پہلے تو مختصراً یہ سن لو کہ بھابا نے اس کتاب میں رتن کو کیا بتایا ہے اور سمجھایا ہے اور کن کن معاملات پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی ہے، اس کے بعد تمہیں میرا منصوبہ بہتر سمجھ آئے گا۔ اسلم علی نے پرجوش لہجے میں کہا، ہاں بھائی، اس سے اچھی بات تو کوئی ہو ہی نہیں سکتی، بتاؤ، میں غور سے سن رہا ہوں۔ میں نے مختصر اور سادہ لیکن جامع الفاظ میں اس کتاب میں بھابا کی طرف سے حاشیوں میں ایٹمی پلانٹ کے حوالے سے تحریر کردہ تاثرات، خدشات اور ہدایات اسلم علی کے گوش گزار کر دیں۔ مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ اس نے میری باتیں بخوبی سمجھ لی ہیں۔ مجھے اس کے چہرے پر دبے دبے جوش کے آثار نظر آئے۔ میں نے پوچھا، تمہارے خیال میں ان تمام معلومات کی روشنی میں مجھے کیا لاہ عمل بنانا چاہیے؟ اس نے کہا، میرے ذہن میں تو بہت کچھ آ رہا ہے چھوٹے بھیا، مگر وقت بچانے کے لیے بہتر یہ ہے کہ مجھ سے پہیلیاں بجھوانے کی بجائے تم خود ہی بتا دو کہ تم نے کیا سوچا ہے، تاکہ مجھے پتا چلے کہ ہماری سوچوں میں کیا کچھ مختلف ہے اور کیا مشترک۔ میں نے کہا، یہ بھی تم ٹھیک کہہ رہے ہو بھیا، چلو اب ذرا یہ سب بھی سن لو کہ میں کیا کچھ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے اپنے ذہن میں جنم لینے والا کچا پکا لاہ عمل اسلم علی کے سامنے بیان کر دیا۔ میری باتیں سن کر اس کے چہرے پر جوش کی فراوانی واضح دکھائی دے رہی تھی، مگر اس نے حسب عادت گفتگو کے درمیان میں مداخلت کرنے کی بجائے میرے خاموش ہونے کا انتظار کیا۔ پھر اس مسرت اور ہیجان کی ملی جلی کیفیت میں کہا، جمال بھیا، یقین کرو، تم نے بھابا کے نوٹس میں درج جو باتیں بتائیں ان کی روشنی میں کچھ ایسا ہی میں نے بھی سوچا تھا، بس انداز اور طریقہ کار تھوڑا فرق ہے، مگر میں یہ تسلیم کرنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا کہ تمہارا منصوبہ زیادہ جامع اور زیادہ قابل عمل ہے، کیونکہ میں نے اسی مقصد کے لیے ڈائنامائٹ استعمال کرنے کا سوچا تھا جس کا ابھی کے ابھی حصول لگ بھگ ناممکن لگتا ہے۔ پھر اس نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، مگر بھیا، تم نے جو منصوبہ ذہن میں تیار کیا ہے اس پر عمل درآمد میں بے پناہ خطرات ہیں، خصوصاً ایسے میں جبکہ سب کے سب سیکیورٹی فورس والے پورے پلانٹ میں پھیل جائیں گے۔ میں یہ خیال بھی ذہن میں نہیں لانا چاہتا، مگر اپنے منصوبے پر عمل درآمد میں کامیابی یا ناکامی دونوں صورت میں تمہارا زندہ بچ نکلنا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ انہیں یہ جاننے میں ذرا بھی دیر نہیں لگے گی کہ یہ کارروائی جان بوجھ کر کی گئی ہے، اور انہیں یہ بھی یقین ہوگا کہ اس کارروائی کا مرتکب تاحال پلانٹ کی چار دیواری کے اندر ہی کہیں پوشیدہ ہے۔ میں نے بھی سنجیدہ لہجے میں کہا، مجھے بخوبی اندازہ ہے بھائی، جان ہتھیلی پر رکھے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اصل اہمیت اس بات کی ہے کہ میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں، اس کے بعد میرا جو حشر ہو ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ اسلم علی نے کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو بھائی، ہم جیسے حقیر انسان اپنے رب سے اپنے مقصد میں سرخرو ہونے کی دعا ہی کر سکتے ہیں، ساتھ ہی یہ التجا بھی کہ اپنی اس کٹھن مہم میں کامیابی کے بعد تمہارا بخیر و عافیت اس ہلاکت خیز مقام سے نکلنا بھی آسانی سے ممکن بنا دے، تاکہ مادر وطن کا ایک قابل فخر سپوت اس کی سلامتی کے لیے مزید کارنامے انجام دے سکے۔ یہ مشن بلا شبہ ہمارے ملک کی سلامتی کے لیے بہت اہم ہے، مگر پاک سرزمین کی سلامتی کے لیے تمہارا زندہ سلامت رہنا بھی اہم ہے، تاکہ تم آئندہ بھی ایسے بے شمار مشن کامیابی سے مکمل کر سکو۔ میں نے کہا، یہ فیصلے تو رب کائنات نے صرف اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں، ہم تو اپنی طرف سے کوشش ہی کر سکتے ہیں، اگر بچ نکلنے کا موقع مل گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ جو میرے خالق اور مالک کی مرضی۔ میں وطن کی خاطر جان لڑانے والا کوئی واحد فرد نہیں ہوں اور نہ ہی آخری، ہم جیسے کتنے سرفروش پاک دھرتی کی سلامتی اور حفاظت کے لیے سر کٹانے کے لیے بس ایک اشارے کے منتظر ہیں۔ میری بات سن کر ابلے ہوئے انڈے چھیلتے اسلم علی کا ہاتھ رک گیا اور اس نے بے اختیار اٹھ کر مجھے اپنے گلے سے لگا لیا۔ وہ اتنا جذباتی ہو گیا تھا کہ کوشش کے باوجود کئی ثانیوں تک کچھ نہ کہہ پایا، بس مجھے مزید سختی سے اپنی چھاتی سے جکڑ لیا۔ میں نے ماحول کا بوجھل پن دور کرنے کے لیے کہا، بس بھائی، پھر کسی وقت اپنی طاقت کا مظاہرہ کر لینا، مجھ غریب کی پسلیاں توڑ کر تمہیں کچھ نہیں ملے گا۔ یہ سن کر اس نے مجھے باہوں کے دائرے سے آزاد کر دیا، البتہ اس کی نم آنکھوں سے جھلکتی محبت نے اس بار مجھے بے قابو کر دیا اور میں نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ ہم دونوں دیر تک کچھ کہے سنے بغیر ایک دوسرے کے دل کی دھڑکن سنتے رہے۔ اس سے زیادہ جامع ابلاغ والی، مؤثر اور مکمل بھلا اور کون سی زبان ہو سکتی ہے؟